ज़हर यदि अक़वाल मज़हबों की हद तज़ियात नज़दे दावे चदा लैलतुल क़द्र बाक़ुद खत्म नरा और पर रमज़ान के बाद निच गंद पेट्रोल काल की गंजी और ब्यादा वजी पर न्यास की पवस्तूल रसुकेरा और पवस्तूल रसुके ब्या पताक ताक होके लेकिन गन सही अहादीस पायमान जवारी थी और आगे निम्न पे डॉक्टर जिक्र को यह हदीस अब्दुल्लाह बिन उमर की रिवायत है क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन कान मुतहर्रिहा फलयतहर्रहा लैलत सब्र व इश्रीन रवाहु अहमद बिसनाद सहीह। तो लैलतुल क़द्र भाई 9 और इज्तिमा के लिए पूरी दांगी इब्न अब्बास ने रात पाई अन्ना गरत अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल या नबी अल्लाह इन्नी शेखुन कबीर अजीर यशुक्कु अलैया अल-क़ियाम फ़अमुरनी बिलैलतिन लअल्लल्लाह युवफ़्फ़िक़नी फ़ीहा लैलतुल क़द्र क़ाल अलैका बिस्सारिया अरेराए बुढ़ाएम नाजोड़म और देर व बरदंडा के मंज़िल इकराम दी उन्नमा अता बेउश्ती तबारक हुक्म का कि ऋषि चिजाए के लैलतुल क़द्र लाल लिकम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इज्तिमा मशहूर हुआ। वअम्मा यक़ब नबी सुफयान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लैलतुल क़द्र क़ाल लैलत सब्र व इश्रीन अबू दाऊद का हदीस कहते हैं एक पोस्ट पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदाज इज्तिमा मशहूर हुआ। वअन तबय्यन क़ाल वल्लाहि अल्लज़ी ला इलाहा गैरुहु ला इलाहा इल्ला हु इन्नहा लफ़ी रमज़ान व वल्लाहि इन्नी लअअलम अय्यु लैलतिन हिया हिय लैलतुल लती अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिक़ियामिहा हिय लैलतु सब्र व इश्रीन और अमारतुहा अन तत्लुअ अश-शम्सु फी सबीहति यौमिहा बैज़ा ला शुआ लहा। हज़रत उबई कसम करे कि ना पर रमज़ान केला और ब्या दाम अवश्वदत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक़ी उधर हुक्म करे क्या वो इज्तिमा मशहूरा और दागे अलामत है सबाब नर चरवशी जी निरारी परवशी जी लाशी तक स्किन का कोई अहकारी ला हदीस मुस्नद अहमद की मसनद अबू दाऊद तिरमिज़ी और तो सहीह हुई। वआन अबी बकर क़ाल समिअ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल अदरिसुहा फी तिस्इन बक़ीन और सबइन बक़ीन और खम्सिन बक़ीन और सलासिन बक़ीन और आखिर लैलतिन मत तिरमिज़ी और सहहहु। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और इदली फरमाया कि दा नह चिपा किसी निजे इज्तिमा हुआ वो चिपा किसी निजे इज्तिमा हुआ पिंजी चिपा किसी पिंजी इज्तिमा हुआ बड़ी चिपा किसी निजे इज्तिमा हुआ या आखिरी पाँच यो कम दर्शन देखे हुए नबी नजर नबी सईद की हदीस में अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरजा अन्नास फ़क़ाल या अय्युहन्नास इन्नहा कानत उबीनती लैलतुल क़द्र व इन्नी खरजतु लिउख़बिरकुम बिहा फजाअ रजुलान यहतक़ान माअहुमा अश-शैतान फनसीतुहा फल्तमिसूहा फ़िल अश्रिल अवाख़िर मिन रमज़ान इल्तमिसूहा फ़िल तासिअति वल ख़ामिसति वस्साबिअति अहमद व मुस्लिम। पैगंबर से अबू नज़र तब सईद में रिवायत की पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राहुल सहाबा को फरमाया कि खल को बाद लैलतुल क़द्र ना का अल्लाह पाक पूरी हुआ उसको कभी गलत राहुल कम किताब वाला कम किताब लाने पड़ा और बल्कि अदो तो शरीफ जगह और शैतान और फरमार गए निदावत हो तो लोग अरोध जगह ना दा सर पर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोग क्या आए लैलतुल क़द्र तुम्हें ये रखो नमाए रखे बेदाव फरमाए कि रसूल रमज़ान की हो रही पनाहना की पिंजम की होने की वहाँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल तहर्रव लैलतुल क़द्र फी निस्फ़ि मिन अश्र अवाख़िर मिन रमज़ान पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला को फरमाई चौरस्तु लसुकी गोरी चौरस्तु लसुकी ना गोरी दाए एतबार से नरवंती करिंदा पसे बंदे बन के जिम्मेदार जी हज़रत आयशा ने रिवायत है वहाँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न रसूलुल्लाह पते बन के वहाँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल तहर्रव लैलतुल क़द्र फिल वित्र मिन अल-अश्र अल-अवाख़िर मिन रमज़ान। हज़रत आयशा उम्मुल मुमिनीन भाई कि आखिर लफ्ज़ के ऊपर ताक के बोले वहाँ कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युजाविर अल-अश्र अल-अवाख़िर मिन रमज़ान व यक़ूलु
تمنوا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان بخاری کا حدیث آغا با اعتقاد کاو پا دیاخیرو لسو کے اور دعوی فرمائل چه داشتان پا دیورستو لسو کے باید طلبو کے منادر چه داکور اشکرنو کئی نظارت القدر پاوی کے بیاؤں گے دا حدیث اور دے پشان نور دیر المنتقى من اخبار المصطفى بمجد ابن تیمیان داید وصلاش فقیم سبحین آخرہ اور جلد پائے کے دویم دوسرا اور نہ ہے نمبر صحیح ہوئے داوی صحیح بخاری بشرح سرح کی فضل الباری دا داخل دلی سوا تیشتم سبحا سبورم جلد اور دائن اور رسط بزگو ہے مسلم دنیولی سرح زمان سرح چکم نسخرہ پائے کے 3130 نمبر صفحہ اور پنزم جلد اور باب فضیل کی لیلت القدر والحس وطلبها وبيان محلها وارجع اوقات طلبها دا یو عنوان حضره باقی دا چل پاک کارکولی ولنا داشتا نائی کی راز و فلسفہ دارا چه خدق زیاد عبادت ہوتی سمرچه زیاد عبادت کولیشی دا دیش بیرک مندرو دا پاربا یو مسلمان چکرا غواری نتیریشی چه طول کالم دے لغسی دشپو زیاد عبادت ہوتی که صلاة ولی رمنی کی و زیاد عبادت ہوتی نبرشپا و بکرائشی او که خوری وی چه دا پلانش پرا نبیا بیتنا قضا عمری جوڑا کری وی چه زهار منگونا پریدا او جی آخر کے بعد قضا عمری وکو اور سیدونا برار شو پلانی دیگنا نطول منگونا پیاوزن او یا ما چمرشو جو اسکاپ پر اپسیو کی نداویاو کارو منگونا او دستونا دار سبپا آئیو چوڑندی باندی دال اخلاص کی لیکن خوری وی چه پلانش پرا نخلقو اندرش پر انتظار کاؤ یا بے عبادت نکاؤ دا پای کی فلسفه دا او داغی اغراض دے باقی دا مسئلہ چی پر قدر باندی ایمان دا طول